पड़ोसी का दर्द तो समझ में आता है, मगर अपनों की तकलीफ का एहसास क्यों नहीं। बांग्लादेश में अगलियतों पर हमले पर वावेला क्या उनसे दिली मोहब्बत का मुजाहरा है या फिर यहाँ की मुस्लिम अकलियत के खिलाफ जहर फैलाना है। जश्न आज़ादी तकरीब के खिताब में सदर जिला जमीयत उलमा हाफिज मोहम्मद लईक खान का सवाल। जश्न आज़ादी के मौके पर मालापल्ली निजामाबाद में मदरसा महादुल अशरफ में मदरसे के असातिज़ा और तलबा ने पुरजोश तकरीब का एहतमाम किया। इस तकरीब जश्न आज़ादी में सरप्रस्त मदरसा और सदर जिला जमीयत उलमा निजामाबाद हाफिज मोहम्मद लईक खान ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की और कौमी परचम लहराया और कौमी तराने पर पुरविखार व बाअज़मत तिरंगे को सलामी दी। मदरसे के तलबा ने कौमी तराना पढ़ा और मुल्क से वाबस्तगी और मोहब्बत का मुजाहरा किया। इस मौके पर सदर मुदरिस मदरसा हाफिज मोहम्मद सईद खान के अलावा दीगर असातिज़ा भी जश्न में शरीक थे। हाफिज मोहम्मद लईक खान ने अपने किताब में कहा कि मुल्क में कुछ तंग ज़हन फिरका परस्त अनासिर झूठे प्रोपेगेंडों और गुमराहकुन वाक़यात का हवाला देकर मुल्क की गंगा जमनी तहजीब को मुतासिर करने और बिरादरान वतन को आपस में लड़वाने और अपने सियासी मफादात को हासिल करने की साजिश कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि हाल ही में पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश में आवाम ने हुकूमत का तख्ता उलट दिया और फिर मुल्क में तनाव व तशद्दुद का माहौल गर्म हुआ। इत्तलाआत के मुताबिक बांग्लादेश में हिंदू अक़लियतों को तशद्दुद व नफरत का शिकार बनाया गया है। ये इत्तलाआत सही है या गुमराहकुन है, इससे कोई बहस नहीं। अगर ये वाक़यात सही है तो फिर हर इंसान दो शख्स इसकी कड़ी मजम्मत करेगा और हम भी बांग्लादेश की अक़लियतों पर हमलों की कड़ी मजम्मत करते हैं। लेकिन बांग्लादेश की अक़लियत के हवाले से मुल्क अजीज हिंदुस्तान में मुनाफरत का माहौल बनाने की कोशिश मज़मूम मानी जाएगी। हाफिज मोहम्मद लईक खान ने बताया कि अभी कल ही की बात है कि बांग्लादेश की अक़लियतों पर हमले के खिलाफ बंद मनाया गया और रैली मुनज़्ज़म की गई। यह अच्छी बात है कि हम मज़लूमों के साथ खड़े हैं, लेकिन सवाल ये है कि ये वाकई बांग्लादेश की अक़लियतों से मोहब्बत है या फिर उसकी आड़ में इस मुल्क की अक़लियत के खिलाफ नफरत का माहौल बनाना है। उन्होंने सवाल किया कि हिंदुस्तान में भी अक़लियतों को जुल्म व जबर का शिकार बनाया जा रहा है। मुनज़्ज़म फसादात के जरिए मुसलमानों का कत्ल होता है, इनकी इमलाकों को मुख्तलिफ बहानों से मुनज़्ज़म किया जाता है। मॉब लिंचिंग करते हुए हजूम की शक्ल में कमज़ोर और बेबस तनहा मुसलमानों को ख़त्म किया जाता है। जाबिराना फिस्ताई हुक्मरानों के खिलाफ आवाज़ उठाने पर जेलों में भर दिया जाता है। तो फिर इस अक़लियत के ऊपर होने वाले मजालिम के खिलाफ हमारे कायदीन आवाज़ क्यों नहीं उठाते। इन मजालिम के खिलाफ भी आवाज़ उठाना इंतहाई लाजमी है। बादिज़ा हाफिज मोहम्मद लईक खान ने नौजवानों ने मालापल्ली की जानिब से मुनज़्ज़म किए गए जश्न आज़ादी प्रोग्राम में हिस्सा लिया और तिरंगा लहराया। इस मौके पर इलियास खान और दीगर नौजवान मौजूद थे। कि हमारे पड़ोस में एक मुल्क है जो कि बांग्लादेश है, वहाँ पर कुछ मुल्क में आपस में खाना जंगी या मुल्क के हुक्मरानों से बगावत कहिए, उसके बाद सोशल मीडिया पर इस तरह की मुख्तलिफ न्यूज़ें आ रही है। कहीं पर फोटो आ रही है कि मंदिर की हिफाजत के लिए मुस्लिम नौजवान खड़े हुए हैं, तो कहीं पर मुसलमान सिर्फ बंगाली और हिंदू और मुसलमान सब मिलकर बांग्लादेश के नारे लगा रहे हैं। लेकिन यहाँ पर यह कहकर वरगलाया जा रहा है कि बांग्लादेश की अक़लियत महफूज नहीं है। अगर वाकई वहां पर अक़लियतों पर जुल्म हो रहा है तो हम उसकी हरगिज़ तायीद नहीं करते, उसकी मजम्मत करते हैं अगर वाकई अक़लियतों पर जुल्म हो रहा है। लेकिन सवाल ये है कि हिंदुस्तान के अंदर जो आज अक़लियतों पर जुल्म हो रहा है, कभी मॉब लिंचिंग के नाम पर होता है तो कभी कुछ और, कभी मुसलमान को महज किसी सिस्टम या निज़ाम के खिलाफ आवाज उठाने पर उसके घरों को बुलडोजर के जरिए मुनहदिम कर दिया जाता है, तो कभी मसाजिद के ऊपर बुलडोजर चलाया जाता है, तो कभी हुजूम मिलकर किसी एक
نہتہ کو اتنا مارتے ہیں یہاں تک کہ وہ دم توڑ دیتا ہے، اس کا قتل پورا ہجوم کر دیتا ہے۔ اب یہاں کی جو اقلیت محفوظ نہیں ہے، یا یہاں کے حکمرانوں کو یہ نظر نہیں آتا۔ میرا سوال یہ ہے کہ کل ہمارے ہی شہر میں پورا شہر بند اور ایک قسم کا ریالی نکالی گئی کہ بنگلہ دیش میں اقلیت محفوظ نہیں، ہندوستان میں جو اقلیتوں پر ظلم ہو رہا ہے وہ آپ کو نظر نہیں آتا۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا کہ یہاں پر جو اقلیتوں پر ظلم ہو رہا ہے وہ کہاں پر جا کر احتجاج کرے، کہاں جا کر اپنی مظلومیت کی داستان پیش کرے؟ اس لیے کہ جب کوئی احتجاج کے لیے بغاوت کا نہیں بلکہ صرف تمہارے ظلم کے خلاف کوئی کھڑا ہوتا ہے، احتجاج منظم کرتا ہے، تو ان کے اوپر سنگین دفعات لگا کر دہلی جیسے شہر میں کئی نوجوانوں کو جیلوں کے اندر محروس کر دیا گیا اور آج تک ان کو ضمانت تک نہیں مل رہی ہے۔ صرف قصور اتنا ہے کہ انہوں نے ملک کے جابرانہ نئے قوانین کے خلاف آواز اٹھائی۔ نوخیز مسلم نسل کو جدوجہد آزادی کے مسلم رہنماؤں کے کارناموں سے واقف کروانا لازمی۔ اسکول اور کالج انتظامیہ مسلم مجاہدین آزادی کے نام اور کارنامے اسکول اور کالج میں تحریر کروائیں۔ جشن آزادی کے موقع پر سینئر سٹیزن سوسائٹی کے جنرل سیکرٹری مرزا افضل بیگ تیجان کی اپیل۔ سینئر سٹیزن ویلفیئر سوسائٹی کے زیر اہتمام دفتر سوسائٹی احمد پورہ کالونی میں جشن آزادی کا اہتمام کیا گیا۔ صدر سوسائٹی محمد فیاض الدین نے ترنگا لہرایا اور قومی ترانے پر سلامی پیش کی۔ اس موقع پر سوسائٹی کے تمام اہم ذمہ داران کے علاوہ دیگر موجود تھے۔ سوسائٹی کے جنرل سیکرٹری مرزا افضل بیگ تیجان نے اس موقع پر ملت اسلامیہ کو ایک اہم پیغام دیا۔ انہوں نے بتایا کہ سازشی عناصر جنگ آزادی میں مسلمانوں کے اہم ترین رول پر پردہ ڈالنے اور خود ساختہ مجاہدین آزادی بننے کی کوشش کر رہے ہیں، جبکہ تحریک آزادی کی شروعاتی مسلمانوں نے کی اور ہر موقع پر مسلمانوں نے اپنی جانوں اور مالوں کو ملک کی عظمت، وقار اور اس کی آزادی کے لیے نثار کر دیا، لیکن ان کی قیمتی قربانیوں کو فراموش کرنے کے ساتھ ساتھ اس کو غلط ثابت کرنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے۔ مسلمانوں کی نوخیز نسل اپنے اسلاف کی پرعزم قابل فخر جدوجہد آزادی اور ان کی عظیم قربانیوں سے قطعی ناواقف ہے، لہذا ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اپنے اسلاف کی بیش بہا قربانیوں سے واقف کروائیں تاکہ آگے چل کر وہ کسی احساس کمتری کا شکار نہ بنے اور ان کے ذہنوں میں یہ سوچ پروان نہ چڑھے کہ اس ملک کے لیے ہم نے یا ہمارے اسلاف نے کچھ بھی نہیں کیا تھا۔ لہذا بالخصوص اسکولوں اور کالجوں کی انتظامیہ سے پرخلوص درخواست ہے کہ وہ اپنی اسکول کی دیواروں پر مسلم مجاہدین آزادی اور ان کی قربانیوں پر مشتمل تحریریں لکھوائیں یا پھر کم از کم ان کے نام دیواروں پر تحریر کروائیں تاکہ ہماری آئندہ نسلیں فخر سے اپنے اسلاف کی قربانیوں کا حوالہ دے سکیں۔ رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام شہریان نظام آباد کو سینئر سٹیزن ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے یوم آزادی 78ویں یوم آزادی کے مبارکباد دیتا ہوں میں، اور الحمدللہ آج سینئر سٹیزن آفس کے سوسائٹی کی جانب سے تمام مائنارٹیز کے اسکول والوں سے ہمیں گزارش کرتے ہیں کہ ہندوستان کی جنگ آزادی میں جو ہمارے اسلاف نے قربانی دی ہے ان تمام لوگوں کے ناموں کو ہم اپنے اسکول کے بلڈنگ کے احاطے کے اندر لکھتے ہیں تو ہماری آنے والی نسلوں کو بھی اس بات کا اندازہ ہوگا کہ ہندوستان کی جنگ آزادی کے اندر ہمارے اسلاف نے جو قربانی دی وہ کہیں زیادہ جو غیروں سے کہیں زیادہ تھی۔ میں تمام خاص طور پہ نظام آباد کے تمام مائنارٹی اسکول سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ جو سو اپنے اسکول میں اپنے بچوں کو جو ہمارے اسلاف نے جو قربانی دی ہے ان تمام کے ناموں کو جو تحریر کریں تاکہ آنے والے نسلوں کو اس کا اندازہ